सूरत अत-तकासुर मक्किया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह तकासुर मक्का मुअज़्ज़मा में नाजिल हुई। अल्हाकुम गाफिल रखा तुम्हें तकासुर माल की ज़्यादती ने। माल जब ज़्यादा हुआ तो फिर उतना ही ज़्यादा अल्लाह से गफलत हो गई। इसका आज हम वाज़े तज्ज़िया करते हैं, हमारे सामने है। वो लोग जो पहले गरीब गुरबा थे, इतने अल्लाह रसूल की महफ़िलों में जाना, अल्लाह रसूल की बातें करना, ख़वातीन है ख़ुद को ढांप के रखना, मर्द हज़रात है उनका मस्जिदों की तरफ रुख, अल्लाह वालों की महफ़िलों की तरफ रुख। लेकिन जैसे ही पैसा आ गया तो फिर घूमना फिरना, फिर नए से नए रेस्टोरेंट का विज़िट करना और वहाँ खाना पीना, उनका लाइफ स्टाइल ही सारा चेंज हो गया। और जब माल ज़्यादा हुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बाज़ औक़ात माल ज़्यादा देकर आज़माते हैं और बाज़ औक़ात माल ना देकर भी आज़माते हैं। माल की ज़्यादती में मुनहमिक बाज़ लोग इतने होते हैं, उसके अंदर इस कदर मशगूल होते हैं। खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि गाफिल किया तुम्हें माल की ज़्यादती ने। किस चीज़ से गाफिल किया? अपने अंजाम से, अपनी आखिरत से, अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से। हत्ता यहाँ तक कि ज़ुर तुम जामिले तुम मक़ाबिर कब्रों से, यहाँ तक कि मर जाता है इंसान, फौत हो जाता है इंसान, लेकिन उसकी गफलत ख़त्म नहीं होती। कितना बूढ़ा होगा, कितनी बूढ़ी होगी, लेकिन जीने की तमन्नाएं इतनी ज़्यादा। सोचे जीने वालों जैसे, यानी लंबी उम्र वाली सोचे, और पाँव कब्र में है, सर पे एक बाल भी सफ़ेद नहीं। और दुनियादारी इस कदर है कि ज़िंदगी में कोई हिस्सा आखिरत का नहीं है। यहाँ तक कि वो मर जाते हैं पर उनकी गफलत ख़त्म नहीं होती। कल्ला यकीनन सौफ जल्द ही तालमून तुम जान लोगे। कल्ला और सौफा एक तरह की ये दो कस्में हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि हाँ, गाफिल रहो, बेफिक्र रहो। मैं कसम खा के कहता हूँ तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी, तुम जान लोगे। सुम्मा फिर कल्ला यकीनन सौफ जल्द ही तालमून तुम जान लोगे। उलमा फरमाते हैं कि जैसे ही इंसान का आखिरी वक्त आता है, यानी उसकी मोहलत का वक्त ख़त्म हो जाता है और उसकी मौत का वक्त जैसे ही आता है, तो मौत के जो आने का वक्त है, उसी वक्त इंसान को अपनी अगली ज़िंदगी में उसके साथ क्या होने वाला है सभी वो महसूस कर लेता है। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं कसम खा के कहता हूँ तुम जल्द जान लोगे। फिर कसम खा के कहता हूँ तुम जल्द जान लोगे। कल्ला यकीनन लो अगर तालमून तुम जान लो, इल्मल यकीन यकीन का जानना। यानी ये एक ख्वाहिश है, काश कि तुम ये है कि कसम से जान लेते इसी दुनिया में, क्योंकि यहाँ से जाने के बाद तो वापस नहीं आना ना। ये तो एक ही चक्कर है, एक ही बार आना है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का ये अक़ीदा है कि मुसलमान का इस दुनिया में एक ही बार आना है, फिर दोबारा उसे किसी भी रूप में दुनिया में नहीं भेजा जाता। जैसे अहले गैर का अक़ीदा है कि एक इंसान 7 बार दुनिया में आता है, तो बिल्कुल भी नहीं। इंसान सिर्फ एक बार दुनिया में आया और जब चला गया तो पलट के कभी वो किसी भी रूप में नहीं आएगा। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं काश कि तुम जान लेते इसी दुनिया की ज़िंदगी में, क्योंकि फिर अगर बग़ैर तैयारी किए मर गए तो फिर पछतावा बहुत होगा। लतारवुन्ना अलबत्ता ज़रूर तुम देखोगे जहीम जहन्नम को। ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक तरह की कसम खा के फरमा रही हैं कि कसम है कि तुम्हें ज़रूर जहन्नम की सज़ा भुगतनी होगी अगर तुमने तैयारी किए बगैर इस जहान को छोड़ा। सुम्मा फिर लतारवुन्ना
البتہ ضرور تم دیکھو گے ہا جہنم کو عین الیقین، یقین کی آنکھ سے. نہیں آج تو جیسے شک ہے نا، پتہ نہیں ہے بھی یا نہیں، نعوذ باللہ. ایک دن آنے والا ہے تم انہی آنکھوں کے ساتھ دوزخ کو ضرور دیکھو گے. ثم پھر لتسألن، ضرور تم سے سوال ہوگا، البتہ ضرور تم سے سوال ہوگا یومئذ، اس دن، عن النعیم، نعمتوں کے متعلق. یعنی اللہ تعالیٰ تمہارے سے سوال کریں گے کہ ہم نے جو تمہیں نعمتیں عطا کی تھی تم نے ان کا کیا کیا. اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام ایک بار بہت زیادہ بھوک کی شدت میں دوپہر کے وقت گھر سے باہر نکلے تو آپ نے دیکھا حضرت ابو بکر، حضرت عمر بھی ایسے چکر گلی میں لگا رہی ہیں. تو آپ نے جب ان سے پوچھا کہ اس وقت تم باہر، تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ بھوک کی سختی نے ہمیں گھر سے نکالا. اب یہ تینوں حضرات چلے اکٹھے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ میں پہنچے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت میٹھا پانی لینے گئے ہوتے، گھر نہیں تھے. تو گھر والی نے محترم مہمانوں کو بہت عزت سے بٹھایا اور اتنے میں پھر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لے. تو انہوں نے یوں ہی آپ علیہ السلام کو اور آپ کے رفقا کو دیکھا، حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو دیکھا تو بہت خوش ہوئے اور جلدی میں ایک کھجور کی ٹہنی ہی کاٹ کے لے آئے. اس کے ساتھ کچھ کچی اور کچھ پکی کھجوریں تھیں اور پھر سامنے رکھی. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے لایا ہوا انہوں نے میٹھا پانی بھی ڈال کے رکھا. نبی علیہ السلام نے اور صحابہ اکرام نے وہ کھجوریں کھائیں اور پانی پیا. تو آپ علیہ السلام نے یہ آیات پڑھی، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. یہ آیت پڑھی کہ قیامت کے دن تمہارے سے نعمتوں کا سوال ہوگا، تم سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں ہم نے اتنی نعمتیں دی تھی ان کا کیا کیا. تو صحابہ، دونوں صحابی بہت پریشان ہوئے، عرض گزار ہوئے کہ اس شدت کے عالم میں ہم یہاں آئے اور ہم نے یہ نعمتیں کھائیں تو کیا اس پر بھی سوال ہوگا. تو آپ علیہ السلام نے پھر پانی کی طرف، بعض علماء فرماتے ہیں اس کا مفہوم کہ پانی کی طرف اشارہ کر کے ارشاد فرمایا کہ ٹھنڈے پانی جو تم نے پیا ہے اس پر بھی تم سے سوال ہوگا. اللہ رب العزت اب جو بھی نعمتیں انہوں نے عطا کی ہیں انسانوں کو، آنکھ ہے، کان ہے، دل دماغ ہے، امن ہے، صحت ہے، مال و دولت ہے، اولاد ہے، اللہ رب العزت سبھی کے بارے میں انسان سے پوچھیں گے کہ اس نے ان نعمتوں کا کتنا شکر ادا کیا. اللہ رب العزت ہمیں غفلت سے بیداری نصیب فرمائے اور اللہ رب العزت ہمیں وہ جہان آنے سے پہلے پہلے صحیح معنوں میں تیاری کرنے کی اور نعمتوں کو جو اللہ رب العزت نے عطا کی ہے ان کا شکر گزار ہمیں بنائے، شکر گزاری کرنے والا بنائے اور ان نعمتوں کو صحیح استعمال کرنے والا بنائے. اللہم اغفر لأمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم لأمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اصلح لأمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.